अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। Diringi bahas po dubara qiraat ibareniyot. Qiraat po chila zebin zemana hamdu sura zebon sa wajibin suk. Wa nadibi barenu mas'ala ishaniyot. Cha zemana divinu skete hatam mubtala sagot और गलत सही को दो वजह से और कसनाबे सुनसोनी दो अलहमना कुल हुवल्लाह को मातांगे से पिशीन दिगारी फ्याक पवेनु उज़बा से ज़रबी दो अगर फ्यूं से जैस नारे नमी ने फ्यूं से जैस न फ्याक बातिली यों तो को शाम खफ्तानी फ्याक और सुबह से फ्याक दिवीन अलहमना सूरो फ्यूं से ज़रबी दो अगर खुश में से जैस नारे ने फ्याक बातिली तना आता फ्याक सबिया और बातिल गलो नुकसान सो फ्याक बेस बचाना सही बेसे ब्यालोस ता उन्हें कबील बिशेत पिशीन ना दिगारी फ्याक में नुज़बा से ज़रबिन पा बिशेत आता में सी फ्यूं से दे वक़्त चिको है दे वक़्त फ्याक बातिल गोता है उन्हें फ्याक ना बातिल को आमेत उन्हें जबना गार ना इतो दारे ना यों ना को फ्यूं से ज़रबो ज़रूरी है उन्हें ज़बा से ज़रब है पी दे बिशेत खुश बेसे ज़रब है पी जिक्र को दोबारा ज़ाव फोक पे ना उन्हें दोल ज़ाव फोक आमेत बस गार ना इतो दारे ना ये का ना को ना आता में सी फ्यूं से ज़रबी या मतलब फ्यूं से ज़रब नहीं होता इतो हमने पिशीन दिगारी हो मामा से ज़बा से ज़रबिन पा फ्यूं से ज़रब चुप ज़रब सोनारे ना दे वाला या वाला चुप इतो मची या इतो भी कना आखा तरफ को ज़बा से खुश बेसे ज़रब वाला यो फ्याक को सही ये ना देखना फ्यूं से ज़रब वो ज़बा से ज़रब वो चाम से हिसाब ची दुख पर गोस माता से माला खास सुर से माता से खान को मिक्वा बेसे ज़रबिना या माता ना क्वा बेसे ज़रबना यो खुश बेसे ज़रब ना दो ही ज़रबना दो माता से दिखना स्कत को दिखना छाते लोगों यू फ्यूं से ज़रबिना बस माता करता है जो दे करता है पना माता स्कत पे एक ने छात पिना हिज पे एक ने स्कत पे एक ने छाते लोगों आ ये घंटी निकना कोई तो कौन पना बस ऐसे भी स्कत को ज़ेवना अनर त्याग करना हिज को ड्यूस बस ऐसे भी तारा माता में अनर कुत्ते तारा कुत्ते कुछ नशा योज बस ऐसे भाई ड्यूल चीज़ें भी ड्यूलस बस ऐसे भी खुश बस ऐसे और आज ज़ेवना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान ड्यू फ्यूज ऐसे भाई तना मुमकिन है या फ्यूज ऐसे वो माताला मिको मसला को बिस्मिल्लाह में दे मकोस न सभी चीज़ फ्यूज ऐसे भाई चार ज़रबना स्कत पुदी खना चाहते हो में ड्यू खुश बस ऐसे बना फ्यूज ऐसे भाई भी मसला है तारा महंगा चिकला वक्त कम यो फ्याक को कज़ा गोनियो दवाखला ज़ेवना दवाखला सूरो मज़ेस नारना कुल वल्लाह को मज़ेस न छो फ्याक कज़ा गोनियो नारना तादो अताला फ्याक को भी अहमियत को शेष नहीं है ना कज़ा वहाँ चाम से सोनो दो चार मारो माता सबूला से सागो चिलो दे दो का फ्याक बेकार लेते हैं माला चीज़ लेते हैं दो तो माताला दी भी ग्योसे अहमियत माताला शेष पर इना फ्याक को दूसरे चीज़ अल्लाह कज़ा वाला दूसरे माता पिशीन दिगारी फ्याक रखा दे बिजी बेद बा कज़ा वाला ईशान दो कोई निमोरियो दवा वाला चीज़ है जब दवा अलहम को चाज़रना रुकू सुजूद बेसना फ्याक को दवा वाला कुनूत को वाजिब में सुधे कुनूत को मुस्तहब में सु कुनूत को दूसरे आला टेम में नारना यहाँ मज़स नसा मीना मज़स नसा चामे चाज़ है वना कुनूत को मुस्तहब है तादो मसाला चिक्सो ता महंगा चीज़ है खोला विजेते अलहम को दुनुक कुल हुवल्लाह को जस देना कुल हुवल्लाह को छाम ना खोली तोसले मांगे सी अलहम को मज़रबा कुल हुवल्लाह को जैसे दवाखला चिल्ले अर्गोस दवाखला दोबारा अलहम को ज़र बरगोस अलहम को ज़रना कुल हुवल्लाह को यहाँ ज़र भी नहीं देना कुल हुवल्लाह को यहाँ ज़र भी दो चार ज़ेवना तरतीब है दो मला दोबारा कुल हुवल्लाह को यहाँ ज़र भी
هذا ما تنسي دونك زير سجرنا يان الحمد زرنا قل والله ما زير وجيك ده وقت دو سهيمة الحمد يا قل والله ما زير وركوين تونس ده وقت چیزی بینشون ده وقت لاتان رکوی توان سیه که توان ذکر زره کیا خوش هم چوکسنا ده نجوک تو سجده سهو بینجس اونا داخل رکوی نتوان فهمت با الحمد زره نیو کزگوچار شون ست با ده کلی توله قل والله بزر فهمت شو ده وقت چی بی ده وقت یا سیدر زغلا سنا قل والله بزر ده کلی رکوی گوی دو چیزی ولی داخل رکوی نتوان فهمت با متا رکوی نزگوچار شون سنا چون چیز گوشت با اما داخل رکوینو گشی که تون فهمت با دو رکوینو مقدار بسام چه این غتی دی لختیل کو غتی دی بخمه که تون مانا یو رکو برابر گویی متا دی که ده سات پزوا که غتی چیز الله لختیل کو بخمه که تون می حساب دو زوانا غتی اسکت کو پورا دی که برابر گویی اول چی کیو که هدسگو بسنه فوزی پیاق بس نده والا پیاق کو باطلی چاہے ونا رکوینو ٹھیک بے سکوا یا فرد واجبات کولے چیک کو تمانینا کو چین ہے ونا ہر ذکر کن مال ملکا مال لکھم متا دوسرے دیو سکوا اکثر جوان کن لا دخو نوجوان کن لا مثلا دوسرا متا رکوینو گشی کا ماتھون متا ذکر کو سر یا رکوینو گشی کا ذکر کو مسا متا گوسا ما يوم هتا سيسنا بين دوخنا لنا هتا لقطعين يوني هتا يمو كاب كان كوني نكو ركوبين ثنا نكو ذكر بزرتا يا ركوين نكو وحنا ذكر بزرت يا سجدة بينو أو دخسن سبالو سجدة قاعد كثون فمت دو ماتون ما هو سي شجر الله ذكر سبحان ربي الأعلى وبحمده بزرن سجدين كون ده وحنا باطله صرف سمع الله لمن حمده قطع متالا بارساملا زرن قاعدين بنشو باقی ذکر گاما ہر ذکر پوری مال مالکا دو مال لکھو سنا دبی کھنا غتان رکن کو بینو غتان داخل گئے مستحب یعنی انا سورہ ضرور ضروری نیا مین زبن دو ضرور ضروری مین لو مستحب یعنی دوسرا یعنی سی نافلہ یہ ظہر عصر بیت یا نافلہ یہ مغرب عشاء بیت دو احنا الحمد کو زرنا رکن گوانگے نتسو دو چیز ہے مستحب حقلا مستحب حق وینو الحمد پہ عبادت قل هو الله زر وچان ضروری منسو مثلا دوسرے سومر رکعات پہ وینو تسبیحات اربعہ ما یونا چیویک زو ما یونا یا الحمد کو زر یو چوک پہ الحمد کو زنا سومر رکعات پہ وینسا الحمد کو زنا دو چوک وس بچو دو مسئلہ چکت با تادبینو دوسرے یتان نوجوان کو کیا کو شخمو ما بس چاہے وہ رجوع تو کتاب آتا تھا ہوش و بال لاتا مسئلہ پتہ سو بال لاتے ہیں کہ آمیان زاو فوق دول زاو فوق لاتے وہ سخت دے دو پر دوسرے داخل چوک کتی کا کیا روزہ چوک واجب سو بھی والا اطمینان کا صاحب سے ٹائم مسئلہ لگائے گی متان کولے ریس نہ دینا زیادہ 2 منٹ نو تعال کیا پوچھا 2 منٹ شاید بھی کوئی دیا پیشی دی پھاپ کولا شام خوبتانی پھاپ اس کے بعد 5 منٹ یا 5 منٹ چاہیے شاید وقت چیمیں اما ہتا چیمیں جب یوسو شوخمو بسنا رکوع میں ماتھون ما ذکر کو شروع میں دیکھنا ذکر کو ماتھاما رکوع نہ گول سمت یوک تو دیکھنا دیگا ما چیمیں دیگا ما زوا پھوپے تا دیکھنا زوا پھوپے تا دے والا مشکل کو تا چیمیں تا زوا پھوپ پچانا ماتالا مسلو پتا سو پچانا تا دیکھنا یا بوت پسمے چلو مسلو کو پتا مگوا شینا گواشی انا مسلو پتا سو فی بالله دیو متی کا ذمہ داری کو ارزا چوشی کو ده وقت یام پورا پھاپ کو گاما زاو کو پنا دو لیکن مشکل کو لہذا ده پھاپ زاو کو پدو کو دوسرے چوک نقصان کتی کا چوک پھاپ کو واجب سو سننا کولے چون چل دے رہی کا مثلا دیکھنا تا شخمو بسم الله الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن یا ہیچ چیز گاما سان دو سے مشکل کو چاہے ونا آیت کن کوریمال مالکا دو دات پہ کوریمال مالکا ہیچ پیو میں پودیوم چلو ہیچ پما پیو نسا کلموں لحمے کا صحیح نتان سے ادا بیات پودیوم متی کا ضروری دو جوک تو متان لا پتا سونلے مانگ سے اون دی شوخمو زے سچو دوالا دے پھاپ گاما زوا پوپے زوا پوپ دارن دوالا دو مشکلی اما نانی سسما بے ست پاد سندی اپوچی ہو لوگی شخصم لا فهم اکتریس پیدا مالا یو مسجد تینا مولوی صاحب نی قضای عمری پھاپ کو نمات چی بازے ولا تمام سمستا جوانینو لے کئی تا نقصان گوئن گاہ یت پی شاید مبیا دوک سے یا حساب بس سام سے گود نارنا متالا شک سو نارنا کم سو نارنا مثلا لونگیس یوتا سوم یوتا بی یوتا غا یوتا دو متالا شک سو نارنا یا لونگیس پھاپ میں چوک پین زونا
खुदा से चोक लो भी सुफिया में 60 साल 60 साल रहा तो मौलवी साहब अभी चौथा साल है नमाज पढ़ते हुए चौथा साल मैंने खुश आ वो दा छार भाई गुले या रोसानी फिया को खोला गुले में तो खोला जुगुला को मैं क्या में यार हम मजा बस तमाम बात है बस अंकल आपका मरने का इंतजार करना पड़ेगा इसके अलावा कोई चारा नहीं है 4 साल को 2 फ्यूम आखा 15 साल था हाथे बुलो खत्म मैंने टोटल 19 साल को फ्यूम 60 साल है ना 39 साल को 39 साल ही फ्याको का वाजिब हो 39 साल तना खाना ब्यांगन में कोन दासन गुरी या रोजानी फ्याको मुश्किल में तो नियन में ते वक्त चिवी नमाज सोना यतान दियोरी जमीन यो जमीन यो नारना जमीन चिक वसियत बस दियोंगे फ्याक रोते जो फ्याक लाला जरे वसियत बस जमीन बमीन ची सायत खांची में यानी फूंग ला जरे बना फूंग पुती खाम पुतामी बे नहीं फ्याक ना बे फूंग पुतामी बे 2 बजे जब चिक नानी या मते जोश ने कभी जरे उसको पर घाटा में बताइए बस आपको चीज को पे रिमोस को पे क्रॉस की देवा मौलवी साहब इसको जो है गिरा लगाना है चिवे जे वो पता में घा सुर पर सूज है फिर फलान वो सूरा पढ़ना है ये पढ़ना है वो पढ़ना है अंगला जैसे टाइम में नमाज नमाज से हम क्या बाल अच्छा ये दुआ पढ़ो जे वो अंगला क्या फॉर्म में बोला अल्लाह को सौ में यानी अल्लाह सूरो से माला बियो में अनु तक खुदी तहकीकात माला तो चीज फुबेंची गट्टा से मिन फाला गट्टा से मिन मा गट्टा में दिखाम मा बिया को मा बिया ना गाला चीज यानी कोसा तो खुदा भी गल को तना अल्लाह को सो में बेसु देने फ्याक ची माले बाबेस पिना जेवना फ्याक वो सारे रिंगिस पेंच दो खोज या ईद उल फितर पर ईद कुर्बानी या फ्याक इसका बे yang चामा ले फ्याक तादो दे में चीज ले जेवन जो मौलवी पढ़ता है वो पढ़ता है वला अलहम को खासा मायो मशीदे मतलब देह साहब जमु माता ना खुदा ला शुक्रिल्लाह ला माती दी मत खोले दे जमानों ने पता में गे जमानों ने माती दी परी आलिम उलमा थे माता ला क्या रोजा माता ला सब से माता ला जो मसला मसाइल गामा से जो गामा देव परिना छोन चीज क्या खोले अल्हम्दुलिल्लाह गामा से लेकिन शोखमो बेसमा बेस बल्कि उले छोन जिल दे रेखा क्या कुल माल मालिका को जिक्र कुंदको माल मालिका अदा बेंच वसल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि الطاهرين परवरदिगार आले रिचोस को से दिनी कामल गए तौफीक शज़ बस अल्लाह